बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इसराइल की जानिब से ईरानी अहदाफ पर हमला किया गया है। ईरानी अहदाफ पर हमले में 9 ईरानी जंगजुओं के मारे जाने की इत्तलाआत मौसूल हो रही हैं। दूसरी जानिब ईरान ने दावा किया है कि उसने इसराइली खुफिया एजेंसी मोसाद के 3 जासूसों को गिरफ्तार कर लिया है, जबकि ईरान का यह भी दावा है कि उसे इसराइल के जौहरी हथियारों के ठिकानों का पता है। अगर इसराइल ने किसी किस्म की हरकत करने की कोशिश की तो ईरान किसी वक्त भी इसराइल के जौहरी हथियारों पर हमला आवर हो सकता है। जबकि इसराइली वजीर आजम नफ्ताली बेनेट को एक धमकी आमेज खत भेजा गया है, जिसमें एक गोली भी भेजी गई है और कहा गया है कि नफ्ताली बेनेट ईरान के खिलाफ कार्रवाइयों से बाज रहे, वरना इसराइली वजीर आजम को कत्ल कर दिया जाएगा। इन तमाम खबरों की तफसीलात क्या हैं, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। ताहम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें, ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन कराम, शामी दारुल हुकूमत दमिश्क में इसराइली तैयारों ने ईरानी अहदाफ पर बमबारी की है, जिसके नतीजे में 5 शामी एहलकार जबकि 4 ईरानी जंगजू भी मारे गए हैं। इसराइली फिजाइया ने कार्रवाई में असला डिपो और ईरानी जंगजुओं को ठिकानों को निशाना बनाया है। गैर मुल्की खबर रसां एजेंसी ने शाम में खाना जंगी पर नजर रखने वाली तंजीम सीरियन ऑब्जर्वेटरी फॉर ह्यूमन राइट्स के हवाले से बताया है कि दमिश्क के सरहदी इलाके में इसराइली फिजाइया ने मुतअद्दिद अहदाफ पर बमबारी की है। बमबारी में 5 शामी एहलकारों समेत 9 अफराद मारे गए। दीगर 4 अफराद की शनाख्त नहीं हो सकी, ताहम ख्याल किया जा रहा है कि वो ईरान के हिमायत याफ्ता अस्करी जंगजू थे। सीरियन ऑब्जर्वेटरी फॉर ह्यूमन राइट्स के मुताबिक इसराइल की तरफ से साल 2022 के दौरान शाम में ये मुहलक तरीन हमले हैं। शामी न्यूज एजेंसी सना ने इस हमले की तस्दीक करते हुए कहा है कि इससे कबल 14 अप्रैल को भी दमिश्क के करीब इसराइल ने फिजाई हमला किया था, जिसमें कोई जानी नुकसान नहीं हुआ था। नाज़रीन कराम, दूसरी जानिब ईरानी इंटेलिजेंस ने भी बड़ी कार्रवाई की है। ईरानी इंटेलिजेंस ने एक मुश्तबे गिरोह के 3 अफराद की गिरफ्तारी का दावा किया है, जिनका ताल्लुक मुबैना तौर पर इसराइली सीक्रेट सर्विस मोसाद से बताया गया है। इन अफराद पर हसास और खुफिया इत्तलाआत की फराहमी में मुलव्विस होने का इल्जाम आयद है। ईरान के सरकारी टेलीविजन ने नीम सरकारी खबर रसां इदारे फारस के हवाले से बताया है कि जनूब मशरकी ईरानी सूबे सीस्तान और बलोचिस्तान से 3 ऐसे मुश्तबे अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया है, जिनका ताल्लुक इसराइली खुफिया एजेंसी मोसाद से है। गिरफ्तार शुदगान की शनाख्त और कौमियत जाहिर नहीं की गई। यह भी नहीं बताया गया कि इन अफराद को खुफिया और हसास मालूमात तक रसाई किस तरह हासिल हुई। ऐसे ईरानी दावों की आज़ादाना तहकीकात तस्दीक बिलअमूम नहीं हो पाती, क्योंकि ऐसी गिरफ्तारियों और मुल्जिमान के खिलाफ चलाए जाने वाले मुकदमात की कार्रवाइयों को खुफिया रखा जाता है। नाज़रीन कराम, ईरान और इसराइल बरसों से एक दूसरे पर अपने खिलाफ जासूसी के इल्जामात आयद करते रहे हैं और दोनों रियासतों के माबैन मुखासिमाना बयानबाजी भी मामूल की बात है। इसराइल ईरान को अपने लिए सबसे बड़ा खतरा समझता है और बारहा इस बात की धमकी भी दे चुका है कि वो तेहरान को मुबैना जौहरी हथियारों के उसूल से रोकने के लिए उसके खिलाफ यकतरफा फौजी कार्रवाई भी कर सकता है। ईरान ताहम किसी भी किस्म के जौहरी हथियारों की तैयारी या उनके हुसूल की कोशिशों की तरदीद करता है, मगर साथ ही तेहरान का यह भी कहना है कि उसके खिलाफ किसी भी जारहियत का सख्त तरीन जवाब दिया जाएगा। इस साल जनवरी में इसराइल ने कहा था कि उसने मुबैना ईरानी जासूसों के गिरोह का कामयाबी से पता चला लिया था। तब इसराइल का कहना था कि ईरान ने हसास मकामात की तस्वीरें उतारने, नीज खुफिया मालूमात हासिल करने के लिए सोशल मीडिया के जरिए इसराइली खवातीन की खिदमात हासिल की थी और उन खवातीन की मुबैना हौसला अफजाई की जा रही थी कि वह अपने बेटों को इसराइली मिलिट्री इंटेलिजेंस में भर्ती करवाएं।
اس سے قبل گزشتہ برس ایران نے بھی جولائی میں یہ کہا تھا کہ اس نے مبینہ طور پر اسرائیلی خفیہ ایجنسی موساد سے تعلق رکھنے والے ایک مشتبہ مسلح گروپ کے اراکین کو اس وقت گرفتار کر لیا تھا جب وہ ملک کی مغربی سرحد پار کر کے ایران میں داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے۔ ناظرین اکرام، ایران وقتاً فوقتاً ایسے مشتبہ عناصر کی گرفتاریوں کے اعلان بھی کرتا رہتا ہے جو اس کے مطابق امریکہ اور اسرائیل سمیت مختلف حریف ممالک کے لیے مبینہ جاسوسی میں ملوث ہوتے ہیں۔ 2020 میں ایران نے اپنی ایلیٹ فورس پاسداران انقلاب کے جنرل قاسم سلیمانی سے متعلق اہم معلومات امریکہ اور اسرائیل تک پہنچانے کے سلسلے میں مجرم قرار دیے گئے ایک شخص کو پھانسی بھی دے دی تھی۔ قاسم سلیمانی بعد میں عراق میں ایک امریکی ڈرون حملے میں مارے گئے تھے۔ ایران اسرائیل کو تسلیم نہیں کرتا اور خطے میں حزب اللہ اور حماس جیسی تنظیموں اور دیگر اسرائیل مخالف مسلح گروہوں کی حمایت کرتا ہے۔ ناظرین اکرام، اسی طرح عرب چینل الجزیرہ نے اطلاع دی ہے کہ تل ابیب نے اپنے ہتھیاروں کے ڈپو کی جگہ کو تبدیل کر دیا ہے اور دعویٰ کیا ہے کہ ایران نے ایک ایسے ملک کے ذریعے تل ابیب کو انتباہی پیغام بھیجا تھا جس میں ہتھیاروں کے نئے ڈپو کی جگہ کو سرخ رنگ میں نشان زدہ کیا گیا۔ رپورٹ کے مطابق الجزیرہ نے ایک ایرانی ذرائع کے حوالے سے بتایا ہے کہ آج دوپہر تہران نے ایک ملک کے ذریعے تل ابیب کو دھمکی آمیز پیغام بھیجا ہے۔ دعویٰ کیا گیا ہے کہ تہران نے صہیونی حکومت کے جوہری ہتھیاروں کے ذخیرے کی تصاویر اور منصوبے ایک یورپی ملک کے ذریعے تل ابیب کو بھیجے ہیں۔ ذرائع کے مطابق، جس نے اپنا نام ظاہر نہیں کیا، زیادہ تر تصاویر زمین کی تھیں، سیٹلائٹ کی نہیں، اور جس میں اسرائیلی ہتھیاروں کے مقامات کی دیواروں پر سرخ نشان لگا دیا گیا تھا۔ تہران نے اس بات پر زور دیا ہے کہ اگر اسرائیل نے ایران کے ساتھ جنگ کا فیصلہ کیا تو یہ گودام اور تنصیبات ایران کا ہدف ہوں گے۔ ذریعہ نے دعویٰ کیا ہے کہ اسرائیل نے پہلے ہی اپنے گوداموں کی اسٹریٹجک جگہیں تبدیل کر دی ہیں، تاہم یہ فائل نئے ذخیروں کی جگہوں کی نشاندہی کرتی ہے، جو اس بات کا ببانگ دہل اعلان کرتا ہے کہ ایران کی انٹیلیجنس بڑی مضبوطی کے ساتھ اسرائیل کے اندر جاری کارروائیوں پر نظر رکھے ہوئے ہے۔ پاسداران انقلاب اسلامی کے ڈپٹی چیف کمانڈر جنرل علی فدوی نے کہا ہے کہ امریکہ کی کمزوری اور اسرائیل کی نابودی صاف نظر آ رہی ہے اور گزشتہ 43 سال میں آج امریکہ جتنا تنہائی کا شکار ہو چکا ہے اتنا کبھی نہیں ہوا۔ جنرل علی فدوی نے ایک پروگرام میں خطاب میں کہا کہ امام خمینی نے 1960 کے عشرے میں اپنی تحریک کا آغاز کیا تھا اور اسی وقت سے دشمنوں کی نیندیں اڑ گئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عراق کی صدام حکومت کی جانب سے اسلامی جمہوریہ ایران پر 8 سال مسلط کی گئی جنگ کے وقت سے ہی امریکہ تنہائی کا شکار رہا ہے اور گزشتہ 43 برس میں ہر شعبے میں اسلامی جمہوریہ ایران نے امریکہ کا ڈٹ کر مقابلہ کیا ہے۔ جنرل فدوی نے کہا کہ ایران آج علاقے اور دنیا کی بڑی طاقت ہے جسے سب مانتے ہیں اور امریکی مزاحمت کا محور ہر محاذ پر کامیابیاں حاصل کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ تحریک انصار اللہ بھی اسلامی جمہوریہ ایران کے راستے پر چلتے ہوئے مضبوط ہو چکی ہے اور آج صورتحال یہ ہے کہ وہ سعودی حکومت سے بھی اپنی شرطیں منوانے میں کامیاب ہے۔ دوسری جانب اسرائیلی حکام نے دعویٰ کیا ہے کہ وزیر اعظم نفتالی بینٹ کو ایک دھمکی آمیز خط موصول ہوا ہے جس میں ایک گولی رکھی گئی تھی۔ خط میں انہیں جان سے مارنے کی دھمکی دی گئی ہے۔ ٹائمز آف اسرائیل کے مطابق یہ خط بینٹ کی اہلیہ کے اس دفتر تک پہنچ گیا تھا جہاں بینٹ کی بیوی گیلات کام کرتی ہے۔ یہ خط بینٹ کے گھر کے ساتھ والی عمارت میں پہنچا جسے وزیر اعظم سرکاری رہائش گاہ کے متبادل کے طور پر استعمال کرتے ہیں اور عمارت کا پتہ نفتالی بینٹ کا نام ہے۔ ناظرین اکرام، یہ پہلا موقع نہیں ہے کہ کسی اسرائیلی وزیر اعظم کو جان سے مارنے کی دھمکیاں دی گئی ہوں۔ سرکاری اسرائیلی براڈ کاسٹنگ کارپوریشن نے ایک رپورٹ میں کہا ہے کہ وزیر اعظم نفتالی بینٹ کے دفتر میں متعلقہ حکام نے بینٹ کو جان سے مارنے کی دھمکی دینے والے خط کے بعد ان کے گرد سیکیورٹی مزید سخت کر دی ہے۔